बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, अब तक हमने जितनी भी न्यूज़ अंबर की रिलेटेड सुनी और स्टिल सुनते हैं, एक चैनल तो ख़ास तौर पे इनकी न्यूज़ सुनाता है बहुत ज़्यादा, वो लोग कनेक्ट करते हैं हर जगह स्वीटी कैंडी को अंबर के शौहर से, कि उसने अंबर के शौहर से बहुत गलत मैसेजेस किए, गलत बातें बोली, उसका दिल ख़राब किया, दिमाग चेंज किया, और उसके रिज़ल्ट में क्या हुआ, ये तमाम चीज़ें सिचुएशन हो गई थी कि अंबर अपने घर चली गई थी और यहाँ भी अंदाज़ा नहीं हो रहा था कि वो वापस आएगी या नहीं। तलाक के खुला तक की तो बातें होने लग गई थी, करने लग गए थे लोग ऐसी बातें। अच्छा, यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगी कि भाई स्वीटी कैंडी बहुत अच्छी है, बहुत नेक है, वो जैसी है वो सबको पता है, सबकी नॉलेज में उसका जो कैरेक्टर है, जो बात करने का अंदाज़ है, जो भी वो मैसेजेस वगैरह खुल के सामने आए, लोगों के कॉन्वर्सेशन सुनी हमने। लेकिन मेरा एक क्वेश्चन है, यहाँ पे एक चैनल है वो बहुत बुरा कहता है स्वीटी कैंडी को। मैं भी स्वीटी कैंडी के किसी फेवर में नहीं हूँ, ना ही मैंने उसके लिए कोई ज़्यादा वीडियो बनाई, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि आपका रिश्ता मियाँ बीवी का, बहन भाई का, अम्मा अब्बा का, माँ बेटी का, माँ अब्बा बेटे का, ये कब मजबूत होता है? वो मजबूत जब होता है जब एक दूसरे पे दोनों को ट्रस्ट हो, और स्पेशली जब लड़की बड़ी हो और उसकी माँ को देखा जाएगा कितना ट्रस्ट है अपनी बेटी पे, और जब बेटा बड़ा हो रहा है तो बाप को देखा जाएगा कितना ट्रस्ट है बाप को, और कितना कॉन्फिडेंस है उस बेटे को अपने बाप पे। फिर जब हस्बैंड वाइफ का रिलेशन आएगा तो ये देखा जाएगा कि हस्बैंड को कितना ट्रस्ट है अपनी बीवी पे। नॉर्मली बीवियों के बारे में कहा जाता है कि उनसे अगर कहा जाए कि तुम्हारा हस्बैंड ऐसा है, या तुम्हारा हस्बैंड किसी के साथ घूमता है, या तुम्हारा हस्बैंड जो है तुमसे सही नहीं है, या ये फ्लर्ट करता है बाहर, तो औरतें कच्चे दिमाग की होती हैं और वो डर जाती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे शाहजेब, जिसका एज गैप भी अंबर से 8 साल है, और वैसे वो बहुत सीरियस दिखता है, अक्सर उसने उसको मना भी किया इशारे से कि जो है तुम मेरी वीडियो ना बनाओ, ठीक है। और कैमरा जब उसने फ्रंट पे किया तो उसको बहुत बुरा लगा कि मेरे ऊपर तुमने कैमरा क्यों डाला। फिर जो है अब उनके अम्मा अब्बा भी हट गए, कैमरे में नहीं आते। हंसना उसको अच्छा नहीं पसंद अंबर का, ऑपरेशन कराना उसने पसंद नहीं किया कि तुमने ऑपरेशन क्यों करवाया। बेतुकी सी बात है हालांकि कि कोई भी अपनी सी सेक्शन औरत नहीं चाहती, ये सब कुछ डॉक्टर्स पे डिपेंड करता है कि वो क्या कह रहे हैं। अब एक पेशेंट है या एक एक्सपेक्ट करती हुई मदर है, तो वो क्या अपने दिमाग पे चलेगी कि मेरे इन लॉज क्या कह रहे हैं, उनको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है? ऐसा नहीं है। वो ये देखेंगे कि क्या रिक्वायरमेंट है मेडिकली, वो उसी पे चलेंगे। लेकिन यहाँ पे मुसलसल गालियाँ और बुराइयाँ किसकी की जा रही है? स्वीटी कैंडी की। लेकिन कहीं भी इस चीज़ का जिक्र उन्होंने नहीं किया कि एक वीडियो शाहजेब पे भी बनाए कि उसका एटीट्यूड अपनी बीवी के साथ इतना ख़राब क्यों था। स्टार्टिंग से अंबर अनसेटिस्फाइड थी अपने हस्बैंड के साथ, और उसका रीज़न जो है उसने वीडियोस में खुद ही बता दिया था। जाहिर है कि भाई हमारा तो मेंटली अंडरस्टैंडिंग नहीं मिलती, और जो है हमारे यहाँ तो वो मासी नहीं रखने को तैयार थे। वो कह रहे थे हमें पता नहीं है मासी कैसी है, हालात ऐसे हैं, जबकि बहन भी रहती है नीचे, अम्मा भी सामने रहती हैं। तो यहाँ समझ में आ रहा था कि हर तरह से पैसे बचाने की बात हो रही थी। ना तो मेड रखी गई थी घर में, ना ही किसी मासी को आने दिया था, ठीक है। तो सब समझ रहे थे सिंपली कि भाई ये कमाओ भी और खिलाओ भी वाली बात हो रही है। फिर यहाँ पे जब बहुत ज़्यादा बात आगे बढ़ गई थी तो इसी चैनल ने कहा कि वो तो कुछ करता नहीं है, कुछ कमाता नहीं है, सब कुछ वो खुद ही लेती है, अपने पैसों से ग्रॉसरी लेती है, अपने पैसों से ही वो घर चलाती है। सारी ओवरऑल बातें ये हुई। तो स्वीटी कैंडी के अलावा भी इनको जब ये लग रहा था कि शायद अब नहीं बनेगी या वो लेने ही नहीं आएगा, तो उन्होंने अच्छे तरीके से शाहजेब की बुराइयाँ की। अब आज अगर वो अपने घर जा चुकी है, चलो अच्छा ही हुआ कि वो अपने घर चली गई, मगर यहाँ पर वो कभी ये क्यों नहीं कहती कि यहाँ पे गलती शाहजेब की थी। शाहजेब ने अंबर को 2 टके का समझा और हर चीज़ पे, हर झूठी बात पे बिलीव कर लिया। उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था।
یہ پوائنٹ انہوں نے کبھی کیوں نہیں کہا؟ دیکھیں شادی تو بہت بڑا کانٹریکٹ ہے اور اس میں ایک دوسرے پہ اگر بلیف نہ ہو تو وہ بن ہی نہیں سکتی، وہ چند مہینوں میں ختم ہو جائے گی۔ آج اگر اس نے اس کے کان بھرے، لوگ کہتے ہیں کہ اس نے انڈیوس کیا تھا اور باتیں کہی تھی واٹ ایور، کل اگر ایسا ہی کوئی بندہ ان کی زندگی میں اور آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ یقین کر لے گا اس کی بات پہ۔ کوئی اور دشمن آ جائے اور وہ کسی اس کے اسکول کالج کی لائف پہ کوئی جھوٹی سٹوری بنا دے، پھر کیا کرے گا شاہ زیب؟ پھر لڑنے بیٹھ جائے گا کیا؟ پھر اس کو گھر سے نکال دے گا۔ تو مجھے یہاں پہ شاہ زیب کے دماغ کی سمجھ میں نہیں آئی، اور میں یہ کہتی ہوں کہ جو لوگ اس وقت یہ کہتے ہیں نا کہ اس نے گھر تباہ کیا، اس نے میسج کیا اور پروف دکھائیں گے، ابھی تک تو میسیجز کا کھلا پروف تو نہیں ملا، لیکن اتنی باتیں پتہ چل چکی ہیں کہ ہاں کال یا میسیجز ہوئے ہوں گے سویٹی کینڈی کی طرف سے۔ وہ بھی میں کہتی ہوں کہ بھائی کوئی ریزن نہیں تھا، ٹھیک ہے، کوئی تک نہیں تھا، کوئی پوائنٹ نہیں تھا، کوئی ٹائم نہیں تھا اور کوئی ریزن بھی نہیں تھا، لیکن یہ چیز جو ہے اس کی سمجھ میں کیوں نہیں آئی شاہ زیب کی کہ یار اب اس سے ختم ہو گیا رشتہ، اور جب بیٹا بھی میرا ہو گیا ہے اور تب مجھے ایک میسیجز آ رہے ہیں، اور دیکھیں وہ گورنمنٹ جاب کرتا ہے نا خود بھی، تو ایسا تو نہیں ہے کہ اسے پتہ ہی نہیں ہوگا۔ ہم لوگ بھی لوگ جو ہیں ایسے ہیں کہ وہ پتہ چلا لیتے ہیں، پتہ کر لیتے ہیں بہت سی کاموں کا۔ تو ایک گورنمنٹ آفیسر جو ہے اور جس فیکٹر میں وہ کام کر رہے ہیں، جس سیگمنٹ میں کام کرتا ہے، وہ بھی بڑا سینسٹیو، آئی تھنک کسی اس میں سپریم کورٹ میں کہا تھا شاید اس نے، مے بی پاسبل کہ ادھر وہ کام کرتے ہیں، امبر نے بتایا تھا اپنی ویڈیو میں۔ تو یار بندے کے لیے بہت آسان ہوتا ہے کہ وہ نمبرز جو ہے وہ ٹریس کر لے، کیونکہ کوکنگ وتھ شبانہ نے جب ان کو کچھ ریئیکشنز والوں نے تنگ کیا تھا تو یہ بھی تو ان کے گھر تک، ان کے ایڈریسز تک اور کانٹیکٹ تک پہنچ گئی تھی نا کہ بھائی ہمیں بہت تنگ کر رہے ہیں، اور ڈیٹیل تو سبھی کو پتہ ہے، وہ میں کیا بتاؤں۔ تو اس نمبر تک کیوں نہیں پہنچے؟ اور اگر پہنچے ہوتے، پہنچ جاتے تو ان کو کیا کرنا چاہیے تھا کہ یہ ایکشن لیتے فوراً اور اسی وقت وہ میسیجز جو ہے نا آن اسکرین لاتے۔ اگر یہ سب کچھ اتنا جلدی ہو جاتا تو امبر جو آئی تھنک 1.5 مہینے سے اپنی اماں کے گھر میں تھی، کیونکہ جب یہ گھر گئی ہے تو اس کے گھر کے جو وہ کہتے ہیں نا کفگیر جو ہے، وہ تمام چیزیں جو ہے مٹی میں اٹی ہوئی تھیں۔ اٹس مین کہ کسی نے کچن کو یوز ہی نہیں کیا، اور امبر اگر نہیں تھی گھر پہ تو شاہ زیب اپنی اماں کے پاس ہوتا ہوگا، وہیں کھانا وانا کھاتا ہوگا۔ تو یہاں پہ لگ رہا ہے کہ شاہ زیب جو ہے ان کو ان کی اماں نے بھی کچھ نہیں سمجھایا یا کچھ اس کے فیور میں بات نہیں کی، امبر کے فیور میں، ورنہ تو ایسا نہیں ہوتا۔ اگر کسی کو ہوتا ہے کہ نہیں یار ہماری بہو بدنام ہو رہی ہے یا غلط اس کے بارے میں باتیں کی جا رہی ہے، اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہیں، لیکن یہاں پہ ایسا کوئی رول پلے نہیں ہوا۔ اور آپ دیکھیں یہ شاہ زیب بھی پراپر اسکرین کے سامنے نہیں آیا ہے، یہ کافی پرانی ویڈیو جو ہے امبر نے اپلوڈ کی ہے، اور میں آپ کو جو دیکھ کے بتا رہی ہوں کہ امبر کے لیے اب ویڈیوز بنانا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ سچویشن کافی کہتے ہیں نا گھمبیر ہو گئی تھی، اور اتنی کمپلیکیٹڈ سچویشن تھی کہ خلا اور طلاق تک بات پہنچ چکی تھی۔ کمنٹس میں لوگ یہی کہتے تھے یار یہی کچھ ہوگا اس کے ساتھ۔ اب یہ اللہ نے اس کا گھر سیٹل کر دیا، تو مجھے نہیں لگتا کہ امبر اس فریکوینسی کے ساتھ ویڈیو بنائے گی۔ آپ نے دیکھا امبر کی ویڈیو بہت گیپ کے ساتھ آ رہی ہے، اور وہ بھی پرانی ویڈیو اس نے اپلوڈ کی تھی، اٹس مین کہ نئی ویڈیو وہ بنا ہی نہیں پا رہی۔ تو یہاں پہ امبر کا چینل جو ہے نا مجھے لگ رہا ہے کچھ گڑبڑ میں جاتا ہوا۔ ظاہر ہے اتنا سب کچھ ہوا ہے زندگی میں، اتنا بڑا چینج آیا ہے، تو یہاں پر امبر کو ہو سکتا ہے شاہ زیب نے کہا ہو کہ تم یوٹیوب کو فیس نہ کرو، کیونکہ یوٹیوب کو اگر وہ فیس کرے گی تو ظاہر ہے بہت سی مشکلات بھی اس کو فیس کر سکتی ہیں۔ اور یہاں میرا تو سجیشن یہی ہے کہ اگر ہسبینڈ کو اپنی بیوی پہ کمپلیٹ کانفیڈنس ہو، کمپلیٹ یقین ہو، تو کبھی ان کا رشتہ کھٹاس میں پڑ ہی نہیں سکتا۔ سو فرینڈ یہاں پر ویڈیو ہوگا یہ اینڈ۔ If you like my video, so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.